मखदूम शामीना शाह के गुलाम और आशिकीन यहाँ हाजिर हैं, आप सबको मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और बिलखुसूस बहुत ही कम वक्त है क्योंकि ये उर्स हुजूर कुतुबुल अवध का उर्स है और ये फ़कीर 10 मिनट के लिए सैयद सालार मसूद गाजी की बारगाह से इसीलिए हाजिर हुआ है कि कम अज़ कम इन 10 मिनटों में एक ऐसे कुतुब की निगाह हम जैसे गुनहगारों पर पड़ जाए। लखनऊ वालों, ये तकरीर का वक्त नहीं है, ये तकरीर का मौका भी नहीं है, बस इसलिए हम यहाँ पे हाजिर हैं कि आज दोनों हाथों से सिद्दीक़ अकबर का शहजादा अपना फैजान लुटा रहा है। जिसे लेना हो आ जाए। लखनऊ वालों याद रखना, ये वो दर है, कसम खुदा की कारी अब्दुल हन्नान साहब, ये वो दर है। हमारी हैसियत क्या है, आम आदमी की हैसियत क्या है, किसी आलिम की हैसियत क्या है। वक्त के कुतुब, वक्त के मुजद्दिद, वक्त के कलंदर, वक्त का अब्दाल, वक्त का अवतार, वक्त का मखदूम शामीना शाह की बारगाह में नज़रें झुका क्या। ये मकाम है मखदूम शामीना शाह लखनवी का। क्यों ना हो आप बेटे हैं सिद्दीक़ अकबर के, क्यों ना हो अफ़ज़लुल बशर बाद अंबिया का शहजादा है, जिनका पीर बेनज़ीर, जिनके दादा पीर बेनज़ीर, जिनका वालिद बेनज़ीर। और हत्ता कि मुझे कह लेने दिया जाए, लखनऊ वालों अपनी किस्मत पे नाज करो, लोगों के पीर बेनज़ीर होते हैं, मेरे मखदूम का मुरीद बेनज़ीर। आज मुझे कह लेने दिया जाए, आज का ये वक्त चला है, अपनी अपनी कलम से विलायत बांटी जा रही है, अपनी अपनी कलम से जिसे पाया जाता है वली बना दिया जाता है। लखनऊ के बादशाह को इस फकीर का सलाम हो, अपनी माँ की कोख से आप वली हैं, मादरजात वली हैं। मुजाहिदे ने वली नहीं बनाया, मुशाहिदे ने वली नहीं बनाया, पीर की बैयत में आने से पहले वली हैं, अपने मुर्शिद की खिलाफत मिलने से पहले वली हैं। आप तारीख पढ़िए, आपके पैदा होने से पहले आपके चचा हुजूर रईसुल आरफीन शेख कव्वामुद्दीन अब्बासी चिश्ती ने फरमाया था, हमारे घर में एक बेटा पैदा होगा, एक बेटा पैदा होगा, हमसे उसका खानदान जाना जाएगा। वो बेटा कोई आम बेटा नहीं होगा। अपनी बीवी से फरमाते हैं आफ्ताबे चिश्त होगा, आफ्ताबे चिश्त होगा। सिर्फ आफ्ताबे चिश्त नहीं, आज लोगों को जो अलकाब पोस्टरों के जरिए अता होते हैं, उलमाए किराम इस बात पर तवज्जो दें, हाज़रीन इस बात पर तवज्जो दें, हमारे बड़े इस बात पर तवज्जो दें। ये हवाई बात नहीं है। आज मखदूम शामीना शाह को आपके मुर्शिद ने वो अलकाब दिया है, कसम खुदा की अगर उन अलकाब पर कलम चला दूं पूरी किताब हो जाएगी। वो तारीखी जुमला जो बाराबंकी की सरजमीन से मखदूम शेख सारंग चिश्ती ने कहा था, तुम शामीना हो, तुम शामीना हो, तुम शामीना हो। इसके बाद वाले जुमलों पर लखनऊ वालों झूम जाना, मीनाइयों झूम जाना। सिर्फ शामीना नहीं कहा, ये भी कहा तुम अर्श के नगीना हो, तुम अर्श के नगीना हो, तुम अर्श के नगीना हो। ये कोई आम जुमला नहीं है। उलमाए किराम की बारगाह में गया, सूफियों से पूछा, मुर्शिदों से पूछा, तमाम मशाइखों से पूछा, हुजूर इस अर्श के नगीने का मतलब क्या है। यही जवाब मिला, उलमाए किराम तारे हैं, सारे औलियाए किराम तारों की मानिंद हैं। उन तारों में मेरा मखदूम सुल्तानुल अवध मखदूम शेख मोहम्मद शामीना चिश्ती सिद्दीकी सुहरवर्दी नगीना है। मेरा मखदूम नगीना है, मेरा मखदूम वो मखदूम है। फिर से कह रहा हूँ, आप सब अपना जहन हाजिर कर लें। ऐसे सखी के दरबार में है, ऐसे वली के दरबार में है, अदब से बैठे, बेहद अदब से बैठे। आपका ही कौल है, आप फरमाते हैं आमाल से, इबादत से जन्नत मिल जाती है, लेकिन अदब से खाली के जन्नत मिल जाया करता है। अदब और एहतराम से खाली के जन्नत तक पहुंचा जा सकता है। अदब से बैठिए। आप अपने घर के कुछ भी हो, अपने नसब के कुछ भी हो, ये वो दर है जिस दर पे शेख सादुद्दीन खैराबादी आते थे, सर झुका के आते थे। शाह शफीपुरी आते थे, सर झुका के आते थे। कसम खुदा की 1000 से ज्यादा किताबों का मुताला है। उस वक्त के जितने बुजुर्ग मखदूम शामीना शाह के पास आते
تھے سر جھکا کے آتے تھے. کوئی لائے تو مثال, کوئی پیش تو کرے مثال. وہ الگ بات ہے کہ ہم اپنے اسلاف کی تاریخیں بھول گئے ہیں, وہ الگ بات ہے کہ ہم بس چادر چرانے تک محروم رہ گئے ہیں. پڑھیے تو جا کر کے مخدوم شامینا شاہ کو. بالخصوص لکھنؤ والوں تم پر احسان ہے, تمہارے گھر پر احسان ہے. قیامت تک لکھنؤ والوں کی ماہیں ایسا بیٹا نہیں جنے گی جو مخدوم شامینا شاہ کا احسان چکا پائے. یہ رونے کا مقام یہ ہمارے دل کے الفاظ ہیں, ہمارے بزرگوں نے سکھایا ہے اور ہمارا عقیدہ ہے کہ صاحب مزار کی بغیر مرضی کے کوئی ایک جملہ نہیں بول سکتا. یہ ہمارا عقیدہ ہے, کوئی کسی بھی بارگاہ کے صاحب مزار ہو بغیر ان کی مرضی کے کوئی ایک جملہ نہیں بول سکتا. تو یہ فیض ہے میرے مخدوم کا. اور کیوں نہ ہو, آپ کے والد بھی ولی ہیں, آپ کے چچا بھی ولی ہیں, آپ کا پیر بھی بے نظیر ہے, آپ بھی بے نظیر ہیں, آپ کے مرید بھی بے نظیر ہیں. اور اس کے آگے مجھے ایک جملہ کہہ لینے دیا جائے, لوگوں کے پیر بے نظیر ہوا کرتے ہیں, یہاں میرے مخدوم شامینا کیا شان ہے, آپ کا مرید بھی بے نظیر ہے اور اس مرید کا مرید بھی بے نظیر ہے. آفتاب چشتیہ مخدوم شامینا لکھنوی, کیا شان ہے, اسی شان پر قربان جاؤ. آج مجھے قاری عبدالحنان صاحب قبلہ نے 10 منٹ کا موقع دیا ہے اور یہ میری نظر میں صدر مجلس ہیں, میری نظر میں, اور میں ان کے حکم کی تعمیل کرتا ہوں. اور ایک جملہ اور بھی دے دوں کہ 10 منٹ کا انہوں نے وقت دیا ہے, بہت بہتر کیا ہے. 10 منٹ کیا ہے, 10 سال کیا ہے, 10 صدی گزر جائے گی, مخدوم شامینا شاہ کی شان کوئی بیان نہیں کر سکتا. اور یقین نہ ہو, پوسٹروں میں دیکھ لو 500 سال گزر گئے, آج بھی مخدوم شامینا کا ذکر ہم جیسے غلام, آپ جیسے غلام اپنی زبانوں پر ورد کر رہے ہیں. 500 سال گزر گئے, صبح قیامت تک, جب تک قیامت نہیں آ جائے گی, مخدوم شامینا شاہ کا ذکر آپ کا ڈنکا صبح قیامت تک بجتا رہے. لکھنؤ کی سرزمین کا قطب ہے, لکھنؤ شاہ ولایت کا شہر ہے, مخدوم شامینا شاہ کا شہر ہے. ایک اور جملہ بول لینے دیا جائے, آپ کے نام میں قطب اودھ کا ذکر آتا ہے. اودھ کی وہ سرزمین ہے, اودھ کا سلطان ہونا, اودھ کا قطب ہونا کوئی عام بات نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ اودھ کی سرزمین ولیوں سے خالی ہے, ایسا نہیں ہے کہ اودھ کی سرزمین سیدوں سے خالی ہے, ایسا نہیں ہے کہ اودھ کی سرزمین علماء ربانین سے خالی ہے. لیکن قربان جاؤ, صاحب مزار پر اسی اودھ میں قطب باسا ہیں, اسی اودھ میں سرکار مسولی ہیں, اسی اودھ میں حاجی وارث واحد علی شاہ ہیں, اسی اودھ میں ہزاروں بزرگ ہیں. ان بزرگوں کی سلطانی میرا شامینا شاہ کر رہا. ہمیں سمجھنا ہے, یہ ہمیں سوچنا ہے. ایسے صاحب مزار کی بارگاہ میں آئے ہیں, میں یہی اپیل کرتا ہوں اور اس دعا کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ سائلو مرادیں اپنی اپنی مانگ لو, سائلو مرادیں اپنی اپنی مانگ لو. در میرے مخدوم کا کھلا ہے عطا کے لیے, در میرے حضرت کا کھلا ہے عطا کے لیے. اور ایک التماس, ایک گزارش کروں گا, جو بھی حضرات صحن میں بیٹھے ہیں, علماء ہو یا عام ہو, خواتین ہو, ماں اور بہنیں ہو, آستانوں کا ادب اور آستانوں کا پاس رکھا کرے. صاحب مزار کی بارگاہ میں بیٹھے, کیونکہ ہمیں پتا ہے تو زندہ ہے واللہ. ایک بار کہو نا یار نائیو, یہ اپنی شہر ہے. مخدوم شامینا تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ. میری چشم عالم سے چھپ جانے والے, میری چشم عالم سے چھپ جانے والے, میری اس تقریر میں کوئی غلط جملہ یا شرعی کوئی گرفت ہوئی ہو, سرکار مخدوم شامینا شاہ کے صدقے مولا کریم معاف فرمائے. قاری عبدالحنان صاحب قبلہ و جملہ حفاظ کرام, قاری قرآن, علماء کرام و عوام بالخصوص مخدوم شامینا شاہ کے سارے مہمان کو میرا سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.